प्रेज़ द लॉर्ड। खुदावंद यीशु मसीह के अजीम जलाली और मुक़द्दस नाम में तमाम फ़ज़ल टेलीविज़न देखने वाले नाजरीन की खिदमत में नाजरीन, मैं आपका होस्ट पादरी ज़बलून दानिश आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मैं ईमान रखता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, आप जानते हैं खुदा का कलाम अजीम कलाम है और इसमें खुदावंद यीशु मसीह ने फरमाया, दुनिया का नूर मैं हूँ और जो मेरी पैरवी करता है वो अंधेरे में नहीं बल्कि रोशनी में चलता है। और हकीकत में यीशु मसीह खुदा का बेटा, खुदा का कलमा, खुदा का कदूस है जो तारीकी को रोशनी में बदल देता। वो आज भी हमारे दरमियान मौजूद है। इससे पहले जो आज गेस्ट हमने मदऊ किया है वो अपनी गुफ्तो शनीद और कलाम की खिदमत और थॉट या गवाहियाँ आप तक शेयर करें। मैं चाहता हूं कि पहले उनका तारुफ आपके साथ करवाया जाए और उसके बाद वो कलाम की खिदमत भी करेंगे, गुफ्तो शनीद भी करेंगे। यकीनन आप बरकत पाएंगे। तो नाजरीन, आज स्टूडियो में गेस्ट मेरे साथ मौजूद हैं। खुदावंद के खादिम पास्टर दाऊद पादरी साहब, आपको वेलकम करता हूँ। तो जी नाजरीन, इसी तरह खुदावंद की खादमा स्टूडियो में मौजूद है सिस्टर रिजवाना। सिस्टर जी, आपको भी वेलकम करता हूँ। तो जी नाजरीन, इसी तरह स्टूडियो में मौजूद है खुदावंद के खादिम पास्टर एडिसन। पादरी साहब, आपको भी वेलकम करता हूँ। तो जी नाजरीन, आप जानते हैं कि इस प्रोग्राम का आगाज़ दुआ के साथ किया जाता है। हकीकत में जब किसी काम को हम दुआ के साथ शुरू करते हैं तो खुदा अपने आसमान को हमारे लिए खोल देता है। मैं ईमान रखता हूँ कि खुदा के लोग जब खुदा का कलाम और कलाम की गुफ्तो शनीद आप तक पहुँचाएँगे, यकीनन आप बरकत पाएंगे। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें तो मैं दरख्वास्त करता हूँ पास्टर एडिसन से कि वो दुआ में रहनुमाई करें। आइए अपनी आंखों को बंद करेंगे, सरों को खुदावन की हजूरी में झुकाएंगे। खुदा कदूस, आसमानी बाप, लश्करों के रब, खुदावंदों के खुदा, तू जो था, तू जो है और तू जो आने वाला है, तेरा शुक्र अदा करके हर गुजरे हुए लम्हे के लिए यस्सु के नाम से हम तेरे हजूर में आ जाते हैं। खुदावंद, हम शुक्र अदा करते हैं कि तू हमें हर वक्त संभालता है और इस लम्हा भी तू हमारे साथ है। और तूने हमें ये मौका बख्श दिया कि हम फजल टीवी के प्लेटफॉर्म पर बैठकर तेरे कलाम को शेयर कर सकें, तेरी गवाहियों को तेरे जलाल के लिए पेश कर सकें और खुदा पर खुदा अपने लिए और फजल टीवी के वसीला से देखने वालों के लिए बायस से बरकत ठहरें। क्योंकि खुदावंद खुदा, तेरे इरशाद आज़म में जो कुछ तूने फरमाया उसी को बायस तकमील तक पहुंचाना हमारी ज़िम्मेदारी है। खुदावंद, मैं फिर से शुक्र अदा करता हूँ हर एक जान के लिए जिसे तूने खुदा पर खुदा ये फ़ज़ल बख्शा और ये ज़िम्मेदारी सौंप दी, क्योंकि तेरे फ़ज़ल से ही हम सब कुछ करने के लायक ठहरते हैं। हम में कोई ऐसी खासियत नहीं, तेरा ज़ोर, तेरा कुव्वत हमें ये करने के लिए तौफीक बख्शता है। फिर से तमाम फजल टीवी का और तेरा ख़ास तौर पर शुक्र अदा करते हुए मैं ख़ुद को और तमाम टीम को तेरे कौवी हाथों में देकर प्रोग्राम की शुरुआत के लिए दुआ करता हूँ। आमीन। थैंक यू वेरी मच पादरी साहब। तो जी नाजरीन, खूबसूरत दुआ आपके लिए की गई। खुदा के खादिम ने बरकत चाही स्टूडियो के लिए, आपके लिए, सारे इंतज़ाम के लिए, प्रोग्राम के लिए। हकीकत में मैं ईमान रखता हूँ यकीनन आप बरकत पाएंगे। तो नाजरीन, अभी वक्त हुआ चाहता है, सुनेंगे खूबसूरत गीत, घर घर में अंजील सुनाएंगे, प्यारे यस्सु का नाम बताएंगे। और इस गीत को गाया है स्टीव इमरान ने, क्रिस इमरान ने और भाई दाइम गिल ने। मैं ईमान रखता हूँ जब ये खूबसूरत गीत आप सुनेंगे तो यकीनन आप बरकत पाएंगे।
तो जी नाजरीन, आपने खूबसूरत गीत सुना है, घर घर में अंजील सुनाएंगे, प्यारे यस्सु का नाम बताएंगे। अगर बाइबल मुकद्दस का मुताला किया जाए तो यीशु मसीह इस दुनिया के अंदर आए, उसने बड़ी खिदमत की, बीमारों को अच्छा किया, लंगड़ों को चलाया, मुर्दों को ज़िंदा किया, कोड़ियों को पाक साफ किया और अंजील की उसने खुशखबरी की, मुनादी की। और जब आसमान पर जाने लगे, जब मुर्दों में से जी उठे, और हम देखते हैं बाइबल मुकद्दस बताती है कि यीशु मसीह तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे और फिर अपने शागिर्दों पर ज़ाहिर हुए। आसमान पर जाने से पहले अपने शागिर्दों को इरशाद आज़म दिया था कि जाओ सारी खल्क के सामने अंजील की मुनादी करो। और ये गीत जो लिखा गया है, जो आपने सुना भी है, घर घर में अंजील सुनाएंगे, प्यारे यस्सु का नाम बताएंगे। और ईमानदार शागिर्द आज भी उसी इरशाद आज़म को लेकर पूरी दुनिया में निकलते हैं और घर घर में जाकर अंजील की खुशखबरी की मुनादी करते हैं। मैं ईमान रखता हूँ कि इस गीत के वसीले से आपने यकीनन बरकत पाई है। तो नाजरीन, स्टूडियो में मौजूद हैं खुदावंद की खादमा सिस्टर रज़वाना दिलनवाज, और सिस्टर के हस्बैंड दिल नवाज भी खुदावंद की खिदमत करते हैं, पास्टर हैं। खुदा अपने जलाल के लिए उन्हें इस्तेमाल करता है और सिस्टर भी उनके साथ अंजील की खिदमत करती है। आज हमने इस खूबसूरत शो में सिस्टर को भी मुदऊ किया है ताकि अपनी गवाही या कोई थॉट या कलाम की बातें आप तक पहुँचाए। सिस्टर जी, रूहुल कुस जो कुछ इस वक्त आपको उभारता है, आप हमारे नाज़रीन के सामने शेयर करना चाहती हैं, मैं चाहता हूँ ज़रूर आप शेयर कीजिएगा। मेरी तरफ से आप सबको सलाम। मेरा नाम रिजवाना दिल नवाज है। तो हमारा चर्च पासबार मिनिस्ट्री हमारा चर्च है। तो मैं अपने हस्बैंड के साथ शाना ब शाना काम कर रही हूँ। तो मेरी गवाही थोड़ी इस तरह से टेस्टमनी है कि आप सबको लास्ट टाइम भी मैंने बताया था। तो सबसे पहले तो मैं फजल चैनल को फिर शुक्रिया अदा करती हूँ और कहती हूँ थैंक यू सो मच कि आपने मुझे फिर इनकरेजमेंट के लिए बुलाया और मेरी हौसला अफजाई भी कर रहे हैं कि मैं आपके चैनल में आके फिर अपनी ज़िंदगी को भी लोगों तक गवाही के तौर पर पेश करने वाली बन सकूं और लोगों को भी इनकरेजमेंट कर सकूं कि वो भी अपनी ज़िंदगियों को खुदावंद के जलाल के लिए कसरत से इस्तेमाल करे। नारोवल बदोमली एक गाँव एक छोटा सा है। तो हम लोग एक फैमिली के साथ जा रहे थे। तो वहाँ पे मैंने सिर्फ थोड़ी देर के लिए अपने पाँव साफ़ करने के लिए मट्टी वाले पानी सीढ़ियों के ऊपर पाँव रखा। तो बस पानी से मेरा एक लहर की तरह आई है, तो उसने मुझे खींचकर नीचे गिरा दिया पानी में। तो साथ ही मेरी भतीजी भी थी, तो वो ज़रा थोड़े से मेरे से हेल्दी थी, तो मैं उनको भी अपने साथ हाथ में पकड़ा हुआ था। तो खींचते रहे, तकरीबन 15-20 मिनट हम लोग पानी में होते खाते रहे। तो गिरते वक्त मैंने खुदावंद से कहा कि खुदावंद, अगर तेरी मर्ज़ी है तो आप मुझे इस पानी से निकाल सकते हो, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, जो आपकी मर्ज़ी बेहतर आप समझते हो वो मेरे लिए कर सकते हो। लेकिन खुदावंद की मर्ज़ी थी कि मैं खुदावंद के नाम को जलाल दूं। तो खुदावंद ने मुझे 20 मिनट के बाद, वो वहाँ पे तकरीबन 15-20 लड़के थे, उन भाइयों ने मुझे भी और मेरी भतीजी को भी खींचा। तो फिर हम लोग बाहर आए। तो मुझे उन्होंने सारों ने पूछा कि बाजी आपको डर नहीं लगा? मैंने कहा नहीं, गिरते हुए मैंने खुदावंद से यही कहा था कि अगर तेरी मर्ज़ी होगी तो मुझे आप इस पानी से निकाल सकते हो, अगर नहीं तो फिर नहीं। लेकिन खुदावंद की मर्ज़ी थी कि मैं उसके नाम को जलाल दूं। तो अब मैं अपने घर में अपनी हस्बैंड के साथ, अपनी फैमिली के साथ खुदावंद के नाम को जलाल दे रही हूँ। और मैं कोशिश करती हूँ कि किसी न किसी मौके में या किसी ना किसी तरह खुदावंद के नाम को, उसके कलाम को शेयर कर सकूँ। जैसे उसने खुदावंद ने कहा कि मेरा ही फ़ज़ल ही तेरे लिए काफ़ी है। हमारा ईमान है, यकीन है और तवक्ल है खुदावंद पर कि उसने अपने फ़ज़ल को हम पर अयां किया और रखा हुआ है कि हम हर वक्त उसके नाम में बढ़ने वाले बने और उसको हर वक्त धन्यवाद कहने वाले बन सके। और मैं अपने चर्च में खुदावंद के नाम को जलाल देती हूँ, उसकी हमदो सना करती हूँ। तो खुदावंद मुझे और हिम्मत और ताकत और हौसला दे कि मैं उसके नाम को और मज़ीद बढ़ा सकूं। और जैसे कि अभी भाई ने कहा है कि आपके साथ जो भी वाक़या पेश होता है, लेकिन अब मैं खुदावंद से हिम्मत और ताकत और हौसला मांगती हूँ और मांग चुकी हूँ कि खुदावंद को मैंने कहा कि खुदावंद अपने भेदों को मेरी ज़िंदगी में गहरे तौर पर और उंडेल, ताकि मैं जान सकूँ कि आया मेरी ज़िंदगी से तू क्या काम लेना चाह रहा है। तो मैं अपने हस्बैंड दिल नवाज पास्टर हैं, तो उनके साथ भी मिलकर हर काम को आगे बढ़ाने की कोशिश करती हूँ और खुदा से
हिम्मत भी मांगती हूँ और हौसला भी लेती हूँ कि खुदावंद मैं किसी मेरी औकात कह सकते हैं कि कुछ भी नहीं है, लेकिन अगर आपकी मर्ज़ी होती है तो हर काम में हम बढ़ चढ़ कर आगे बढ़ सकते हैं। और जैसे कि मेरी बहनें मुझे देख रही हैं, मैं उनको भी इनकरेजमेंट करती हूँ और उनको भी कहती हूँ कि हाँ ठीक है, मैं भी हाउस वाइफ हूँ, तो घर में मैं भी 24 घंटे कामों में मसरूफ़ रहती हूँ, लेकिन खुदा की मर्ज़ी होती है कि वो हमारी ज़िंदगी से कोई ना कोई काम लेना चाहता है। तो अभी लास्ट ये कल हम लोगों ने रिसेंटली मैंने एक क्लास ज्वाइन की है सर जॉन इकबाल की असेंबली ऑफ गॉड में। तो खुदा से मैंने हिम्मत मांगी है कि खुदावंद अपने कलाम के भेदों को मुझे पढ़ने में, मेरी समझने में और रहनुमाई करे, ताकि खुदावंद मैं जान सकूं कि आया तू कुदरत वाला खुदावंद है, तू मोजज़ात का खुदावंद है। क्योंकि हम ईमान से डगमगाने की कोशिश करते हैं इब्लीस के कामों में आके, लेकिन खुदा का फजल और ख़ास तौर पर जब उसका पाक रूह हमारे साथ होता है तो वो हमें हर वक्त हमारी रहनुमाई करता है, हिम्मत और ताकत और हौसला देता है कि हम उसके नाम को और बढ़ा सके, उसके नाम को और धन्यवाद कह सके और उसकी मेहरबानी और उसका फजल रहे। क्योंकि हमारा ईमान और यकीन है, जैसे कि उसके कलाम के भेद है कि किसी को घोड़ों का और किसी को रथों का भरोसा है, पर हम तो खुदावंद अपने ही खुदा का नाम लेंगे। तो हमारा ईमान है कि हम खुदावंद के नाम को जलाल देते हैं और देते रहेंगे। और मेरी बहनें जो इस वक्त मुझे देख रही है, उनको भी मैं यही कहती हूँ कि वो भी जैसे भी आपको मौका खुदावंद देता है, चाहे वो अपने हस्बैंड के साथ, जैसे मैं अपने हस्बैंड के साथ मिलकर खुदा के नाम को जलाल देती हूँ, शाना बशाना उनके साथ काम करने की कोशिश करती हूँ, तो आप भी कर सकते हो। भाइयों के साथ, अगर भाई आपके पास्टर है या अगर आप चर्च के किसी साथ है रिलेटिव है, तो उनके साथ आप मिलकर इस तरह काम खुदा उनके नाम को जलाल दे सकते हैं और उसके नाम को बढ़ा सकते हैं। थैंक यू सो मच। थैंक यू वेरी मच सिस्टर जी। तो जी नाजरीन, बड़ी खूबसूरत गवाही आपने सुनी है। मैं ईमान रखता हूँ यकीनन आपको इनकरेजमेंट मिली है। वो सिस्टर जी ने बताया कि मैं अपने शोहर के साथ मिलकर खुदा की खिदमत सर अंजाम देती है और खुदा गिरते हुओं को उठाता है, संभालता है। इस दुनिया में रहते तीरगी, वैरानी, ख़राबी, अबतरी और मुश्किलात का ईमानदार भी शिकार होते हैं, लेकिन कलाम पर अमल करने वाले, कलाम पर ईमान रखने वाले हमेशा हर तूफ़ान में कायम रहते हैं। और बात जो मैं आपको कहना चाहता हूँ, जो गवाही सिस्टर जी ने शेयर की है, अगर आप भी किसी पासबान की वाइफ हैं या आपका भाई पास्टर है या आपके मोहल्ले में चर्च है, तो ज़रूर है कि अपने कीमती वक्त में से कीमती वक्त निकाल कर खुदावंद को भी वक्त दें, तो यकीनन खुदावंद आपको बरकत देगा। बाइबल मुकद्दस में एक खूबसूरत वाक़या हमें मिलता है मार्था और मरियम का। हम देखते हैं यीशु मसीह उनके घर में आया तो मार्था जो थी वो शिकवा करने लगी। वजह ये थी कि मरियम मसीह के कदमों में बैठकर खुदावंद मसीह का कलाम सुन रही थी। मार्था कहती, शिकायत करती है कि खुदावंद से कि ये मेरे साथ दूसरे कामों में हाथ नहीं बटा रही। तो यीशु मसीह ने कहा कि मरियम ने एक अच्छा हिस्सा चुन लिया। मैं ये नहीं कहता कि आप काम मत करें, काम भी करें, लेकिन इसके साथ साथ वक्त निकालें और खुदावंद की खिदमत भी सर अंजाम दे। जब आप ऐसा करेंगे और ज़्यादा खुदा आपकी ज़िंदगी को बाबरकत बनाएगा। और इसी तरह उन्होंने कॉलेज की बात की कि उसके बाद उन्होंने कॉलेज को ज्वाइन किया। मैं चाहता हूं कि अगर आप पास्टर की वाइफ नहीं भी हैं, आप मसीह घराने में पैदा हुए हैं, तो मैं तो ये इनकरेज करना चाहता हूं कि हर एक को बाइबल कॉलेज में, जो मुनज़्ज़म बाइबल कॉलेज है, जिस तरह उन्होंने बताया असम्बलीज़ ऑफ गॉड एक अच्छा बाइबल कॉलेज है, वहाँ पर जाकर आपको तालीम हासिल करनी चाहिए। इसके अलावा और मुल्क पाकिस्तान में बड़े बड़े अच्छे बाइबल कॉलेज हैं, इदारे हैं, सेमिनरीज हैं, जो आपके करीब पड़ता है। वहाँ पर जाकर ज़रूर आप बाइबल मुकद्दस को सीखें, ना सिर्फ पास्टर बनने के लिए, एवेंजलिस्ट बनने के लिए। मैं चाहता हूँ कि अगर आप इस बाइबल कॉलेज के प्रोसेस में से निकल जाते हैं तो इस दुनिया के अंदर आप रूहानी तौर पर जीने का हुनर सीख जाते हैं। अच्छा है कि बाइबल कॉलेज को भी ज्वाइन करें, तो खुदावंद के साथ चलें, तो खुदावंद आपको बरकत देगा। मैं ईमान रखता हूँ यकीनन आप बरकत पा रहे हैं। तो इसी तरह स्टूडियो में मौजूद हैं खुदावंद के खादिम पास्टर एडिसन। पादरी साहब, जो कुछ रूहुल कुद्स साहब को भारता है, अगर आप भी कोई गवाही या थॉट या कलाम की कोई ऐसी गुफ्तो शनीद करना चाहते हैं तो ज़रूर हमारे नाजरीन के सामने शेयर करें। हाँ जी, ज़रूर। सबसे पहले तो मैं खुदावंद का शुक्र करता हूँ
اس کے بعد آپ کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ ہمیں دعوت دیتے ہیں، بلاتے ہیں کہ ہم خدا کے کلام کو شیئر کر سکیں، گواہیوں کو شیئر کر سکیں۔ اس کے بعد میں پاسٹر عمران کا اور سسٹر مہوش کا اور تمام فضل ٹی وی کا جو پس پردہ یا پردہ پر آ کر کام کرتی ہیں، ان سب کا شکر گزار ہوں اور ان کے لیے دعا گو ہوں کہ خدا انہیں اور زیادہ فضل بخشے کہ وہ اس راہ پر چلیں اور خدا کے کلام کو پھیلائیں۔ آج جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے کو ہوں وہ ہے کلام مقدس کی چند باتیں۔ جیسا کہ سب کی خواہش ہوتی ہے مسیح ہوتے ہوئے کہ کلام مقدس کے مکاشفات ہم پر کھلیں، بے شک یہ خواہش بہت اچھی ہے اور ایسی خواہشات ہونی بھی چاہیے، لیکن میں آج آپ کے ساتھ چھوٹا سا تھاٹ شیئر کروں گا کہ کلام مقدس کے مکاشفات کو سمجھنے مانگنے سے پہلے اگر ہم اس کتاب کے بارے میں تھوڑا سا جان لیں کہ اس کتاب کے اندر ہے کیا، تو ہمارے لیے اور زیادہ مفید ہوگا اور زیادہ فائدہ مند ہوگا کہ ہم اس کے کلام کو بہتر طور پر جان سکیں۔ جیسا کہ کلام مقدس کی 66 کتابیں ہیں، یہ زیادہ تر لوگ جانتے ہیں۔ اس کے 2 حصے ہیں، پرانا عہد نامہ اور نئے عہد نامہ۔ آج میں آپ سے جو ہے پرانے عہد نامہ پر نہیں بلکہ نئے عہد نامہ پر تھوڑی سی گفتگو کروں گا تاکہ ہم سب جان سکیں کہ اس کتاب کو کس طرح تقسیم کیا گیا ہے اور ان میں کیا کیا پایا جاتا ہے۔ تو کلام مقدس کے نئے عہد نامہ کو ہم چند حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں، جس میں سب سے پہلے اناجیل کا پارٹ آتا ہے، حصہ آتا ہے، جس میں جو ہے خداوند یسوع مسیح کی خوشخبری اور خداوند یسوع مسیح کی دی ہوئی شریعت کے بارے میں بتایا جاتا ہے، ان کی زندگی، ان کی پیدائش، ان کی زندگی گزارنے کا نمونہ، ان کی تعلیم، ان کی جی اٹھنا مرنا، اور اس سارا خداوند یسوع مسیح کے بارے میں بتایا گیا ہے، اور جو خوشخبری خداوند یسوع مسیح نے پھیلانے کے لیے ہمیں کہا وہ بھی ان میں موجود ہوتی ہے۔ اس کے بعد دوسرا حصہ جو ہے وہ اعمال کی کتاب ہے۔ اعمال کی کتاب ہمیں جو ہے پل کی حیثیت سے ان کے ساتھ جوڑتی ہے اناجیل کے ساتھ، کیونکہ اناجیل میں جب شریعت دی گئی، جب خوشخبری کا پیغام دیا گیا، حکم دیا گیا، تو اعمال کی کتاب میں پھر شاگردوں نے، رسولوں نے اسے اس طرح بیان کیا کہ جب جو نئی کلیسیا قائم ہوں یا جو بھی نیا چرچ بنے وہ ان پر عمل کرتے ہوئے بنے۔ انہوں نے وہ جو قوانین خداوند یسوع مسیح نے اپنی زندگی میں بیان کیے، سکھائے کہ ہمیں ان کی پیروی کیسے کرنی ہے، ہمیں کیسے آگے شاگرد بنانے ہیں، کلیسیاں بنانی ہیں، تو اس اعمال کی کتاب میں اس کو بڑی وضاحت سے بیان کیا گیا۔ خداوند یسوع مسیح کی شریعت کو انہوں نے بہت اچھے طریقے سے نمونے کے طور پر کر کے بھی دکھایا، کلیسیاں قائم کیں اور بہت سے مشنری سفر بھی کیے اور بہت سی قربانیاں ازارثانیاں سہیں برداشت کیں، اور ہمیں بتایا کہ جب آپ نئی مخلوق ہو جاتے ہیں، نئی پیدائش آپ حاصل کر لیتے ہیں، جب آپ کلیسیا میں شامل ہو جاتے ہیں یا کلیسیا بنانے کے لیے آپ اٹھ کھڑے ہوتے ہیں، تو آپ کو کس طرح جو ہے آگے بڑھنا ہے اور خداوند یسوع مسیح کی تعلیم کو لے کر کس طرح اس پر عمل کرتے ہوئے اس میں سے گزرنا ہے۔ اس کے بعد تیسرا حصہ جو ہے وہ تعلیمی حصہ کہلاتا ہے، جو رومیوں سے لے کر عبرانیوں تک 14 خطوط بنتے ہیں، اور ان خطوط کے اندر جو ہے زیادہ تر تعلیم دی گئی ہے، سکھایا گیا ہے کہ ہمیں کس طرح زندگی میں آگے بڑھنا ہے، کس طرح ہمیں مشکلات کا سامنا کرنا ہے، اور انہیں کس طرح پڑھتے ہوئے ان پر عمل کرتے ہوئے ہمیں خداوند یسوع مسیح میں آگے بڑھنا ہے، اپنی روحانی خوراک کو حاصل کرنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ ہمیں معاشرے میں، دنیا میں رہتے ہوئے کن قوانین کو لے کر چلنا ہے، کیونکہ ہر قوانین ہماری مسیحی زندگی کے لیے فائدہ مند نہیں ہوتا۔ اس لیے انہوں نے
روحانی خوراک کے ساتھ ساتھ ہمیں دنیا کی وہ چیزیں بھی بتائیں جس سے ہمیں بچنا اور جن کو ہمیں لے کر زندگی میں آگے چلنا ہے۔ اسی طرح پھر جو ہے پطرس کا خط، یعقوب کا خط، یہودا کا آ جاتا ہے، جس کے اندر جو ہے روحانی خوراک دی گئی ہے، روحانی ترقی کے بارے میں بتایا گیا ہے، اور اس میں پیغام زیادہ تر یہی ملتا ہے کہ ہمیں روحانیت میں کس طرح آگے بڑھنا ہے اور کس طرح ہمیں قدم با قدم اپنی شخصی زندگی کو، شخصی پریر کو لے کر جو ہے خدا کے راستے پر، خدا کی بادشاہی تک پہنچنا ہے۔ اس کے بعد مکاشفہ آ جاتا ہے۔ مکاشفہ کی کتاب میں آپ سب کو پتہ ہے، اور میں بھی یہ بتانا چاہوں گا کہ مکاشفہ کی کتاب جو ہے یوحنا نبی کی معرفت، رسول کی معرفت جو خدا نے انہیں رویا دکھائی، بتایا، اس میں بہت سارے بھید آنے والے جو گزر چکے ہیں وہ ہیں، اور جو دنیا میں ابھی رونما ہونے ہیں ان کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ تو یہ نئے عہد نامہ کی چھوٹا سا مختصر سا ایک خلاصہ تھا یا تعارف تھا۔ تو اگر ہم اسے پہلے اچھے طریقے سے جان لیں کہ اس کے اندر کیا کیا ہے اور ہمیں کون سے راستے بتائے گئے ہیں اور کن راستوں پر چلتے ہوئے ہمیں اس سفر کو طے کرنا ہے، تو پھر جو ہماری دعا ہوتی ہے، ہماری خواہش ہوتی ہے، ہماری تمنا ہے کہ ہم مسیح کے ارشاد اعظم کو پھیلائیں، ہم روحانی ترقی کریں، ہم دنیا میں رہتے ہوئے دنیا کے ساتھ چل کر روحانیت میں بڑھیں، دنیا کے ساتھ چل کر روحانیت میں بڑھیں، تو پھر وہ قوانین بھی ہمیں اس میں بتائے گئے ہیں، سکھائے گئے ہیں۔ خدا نے ہمیں بتایا ہے کہ کن چیزوں پر آپ نے عمل کرنا ہے اور کن سے بچنا ہے، اور کس طرح آپ نے جو ہے دنیا میں رہتے ہوئے دنیا کا نہیں ہونا بلکہ خدا کے ساتھ چلنا ہے۔ تو میرے نظر میں واقعی اگر ہم پہلے بائبل کا، کلام مقدس کا مطالعہ کرنے سے پہلے اسے جان لے، اس کی آؤٹ لائن جان لے، اس کا مقصد جان لے کہ خدا ہم سے کلام کرنا چاہتا ہے اور کس چیزوں سے وہ ہمیں بتانا چاہتا ہے، وہ کون سی چیزیں ہیں وہ ہمیں اس راستے پر کامیابی کی طرف لے کر جا سکتی ہیں۔ تو یہ ہمارے لیے کلام مقدس کو جاننا اور اس کے مکاشفات، اس کے بھیدوں کو جاننا اور زیادہ آسان اور مفید ہو جائے گا۔ شکریہ۔ تھینک یو ویری مچ پادری صاحب۔ تو جی ناظرین، بہت اچھی باتیں کلام کی خدا کے خادم نے آپ تک پہنچائی ہیں۔ مختلف کتابوں کا، خطوں کا ذکر کیا گیا۔ یہ ساری بائبل مقدس خدا کا کلام ہے اور لا تبدیل کلام ہے، اور بائبل مقدس میں جو لکھا ہے وہ ہر چیز سچ اور حق پر مبنی ہے، اور اس میں نہ صرف بچوں کے لیے تعلیم ہے، بزرگوں کے لیے، نوجوانوں کے لیے، اس میں ہر قسم کی تعلیم پائی جاتی ہے۔ بچوں کے لیے بھی تعلیم، بڑوں کے لیے بھی، مرد کے لیے بھی، عورت کے لیے بھی، ہر ایک کی تربیت کے لیے خدا کا کلام بہت کچھ بیان کرتا ہے۔ اگر اس کو جو پڑھنے والا ہے وہ مبارک ٹھہرتا ہے۔ کلام میں لکھا ہے یسوع مسیح کے بارے میں، وہ الفا اومیگا، ابتدا اور انتہا ہے، اور اس کی مانند کوئی نہیں، اور اس میں جتنی باتیں لکھی ہیں حقیقت پر وہ مبنی ہے۔ جو اس کو پڑھتا ہے اس کی زندگی کو یہ کلام تبدیل کر کے رکھ لیتا ہے، وہ بری عادتوں کو چھوڑ کر اچھی راہوں پر چلنا شروع ہوتا ہے۔ میں ایمان رکھتا ہوں اب برکت پا رہے ہیں۔ تو ناظرین، ابھی وقت ہوا چاہتا ہے، لیں گے ایک شارٹ بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام گریس فار آل۔ تو بریک پر جانے سے پہلے خدا کے خادم پاسٹر ایڈیسن نے بڑے اچھے
बाइबल मुक़द्दस की बातों को आप तक पहुंचाया, और खुदा की खादमा सिस्टर रिजवाना दिल नवाज ने भी बड़ी खूबसूरत गवाही और अपनी ज़िंदगी के ताल्लुक से बताया कि मैं किस तरह खुदा की खिदमत सर अंजाम दे रही। मैं ईमान रखता हूँ यकीनन आप बरकत पा रहे हैं। तो नाज़रीन, अभी वक्त हुआ चाहता है सुनेंगे एक खूबसूरत गीत जिसके बोल हैं, जैसे मैं मूसा के साथ साथ था वैसे ही तेरे भी साथ रहूँगा। और इस गीत को गाया है प्यारी बहनें अगापे सिस्टर्स ने। मैं ईमान रखता हूँ जब ये खूबसूरत गीत आप सुनेंगे तो यकीनन आप बरकत पाएंगे।
تو جی ناظرین، آپ نے خوبصورت گیت سنا ہے، جیسے میں موسیٰ کے ساتھ ساتھ تھا ویسے ہی تیرے بھی ساتھ رہوں گا۔ یہ کسی نے خوبصورت گیت لکھا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ انسان ہونے کے ناطے، ایماندار ہونے کے ناطے ہم بھی سم ٹائم بے دل ہو جاتے ہیں، لیکن خداوند کا روح القدس ہمیں تقویت دیتا ہے۔ موسیٰ کی وفات کے بعد یشوع نے جب قیادت کو سنبھالا، بہت بڑی قیادت وہ سنبھال رہا تھا، لیکن وہ بے دل تھا، خوف زدہ تھا کہ اتنی بڑی رعایا کی میں کیسے قیادت کر سکوں گا، میں کیسے لیڈرشپ کر سکوں گا۔ لیکن خداوند نے اس کے ساتھ کلام کیا کہ جیسے میں موسیٰ کے ساتھ ساتھ تھا یشوع، میں تیرے بھی ساتھ رہوں گا۔ میں بتانا چاہتا ہوں کہ یاد رکھیے، خدا موسیٰ کے ساتھ تھا، پھر یشوع کے ساتھ تھا۔ آج جتنے ایماندار ہمیں واچ کر رہے ہیں، گو لاہور شہر سے ہیں، پاکستان کے کسی صوبے سے ہمیں دیکھ رہے ہیں، پاکستان سے جو باہر ہمیں دیکھ رہے ہیں، میں سب کو انکرج کرنا چاہتا ہوں، خدا جو وعدوں کا سچا ہے، جو موسیٰ، ابراہیم، اسحاق اور یعقوب کے ساتھ تھا، وہ آج آپ کے بھی ساتھ موجود ہے اور آپ کے درمیان موجود ہے۔ تو ناظرین، ابھی وقت ہوا چاہتا ہے، ہم سنیں گے خدا کا خوبصورت کلام۔ آج کلام کی خدمت کے لیے جس خادم کو ہم نے مدعو کیا ہے، پاسٹر داؤد مائیکل صاحب، میں چاہوں گا کہ وہ کلام کی خدمت کریں۔ تو پادری صاحب، جو کچھ خدا نے اس وقت آپ کے دل میں رکھا ہے کہ آپ ہمارے ناظرین کی انکرجمنٹ کے لیے، حوصلہ افزائی کے لیے کلام کی خدمت کریں، تو آپ ضرور شیئر کیجئے گا۔ تمام ناظرین کو میرا سلام۔ میں پاسٹر زبلون دانش صاحب آپ کا شکر گزار ہوں، جن آپ نے ہمیں گریس فار آل میں ویلکم کیا۔ اس خدائے ذوالجلال کا شکر گزار ہوں کہ وہ اپنے کلام کی منادی کے لیے، اپنے کلام کی خدمت کے لیے اسیروں کی طرح ہمیں لیے پھرتا ہے۔ یہ خدا کی شکر گزاری ہے۔ میں فضل ٹیلی ویژن کے لیے شکر گزار ہوں، پاسٹر عمران فضل اور بہن میوش کے لیے کہ وہ اپنی رویا کو لے کر چل رہے ہیں، اور ساری ٹیم کا شکر گزار ہوں، ساری فیکلٹی کا، سارے کیمرہ مینز کا، سارے ٹیم کا شکر گزار ہوں کہ خدا اپنے فضل کے وسیلہ سے اپنے لوگوں کو اپنے جلال کے لیے استعمال کر رہا ہے۔ آج ہم خدا ان کے کلام میں سے دیکھیں گے، جیسے کہ آپ سب جانتے ہیں کہ دنیا میں افراتفری ہے، بے چینی ہے، اور ہمارے ملک میں جو ہے فلڈ آئے ہوئے ہیں، دنیا تباہی کی طرف جا رہی ہے، پریشان ہے، ابتری چھائی ہوئی ہے ہر طرف۔ لیکن میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ ایک ہے جو ہماری فکر کرتا ہے، اور وہ یہوہ قدوس خدا، جو آسمانوں کا خدا، جلال کا بادشاہ ہے، یسوع مسیح ناصری میں ہمارا منجی، ہمارا بادشاہ، ہمارا نجات دینے والا خدا ہے۔ وہ ہمیں سنبھالتا، ہمیں پیار کرتا ہے۔ دنیا چھوڑ جائے گی، حالات کیسے بھی خراب کیوں نہ ہوں، وہ کبھی نہیں ہمیں چھوڑے گا۔ اس نے کہا میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ رہوں گا۔ خداوند کے کلام میں سے زبور 27 اس کی پہلی 3 آیات پر ہم غور کریں گے۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے، خداوند میری روشنی اور میری نجات ہے، مجھے کس کی دہشت؟ خداوند میری زندگی کا پشتہ ہے، مجھے کس کی ہیبت؟ جب شریر یعنی میرے مخالف اور میرے دشمن میرا گوشت کھانے کو مجھ پر چڑھ آئے تو وہ ٹھوکر کھا کر گر پڑے۔ خواہ میرے خلاف لشکر خیمہ زن ہو، میرا دل نہیں ڈرے گا۔ خواہ میرے مقابلے میں جنگ برپا ہو تو بھی میں خاطر جمع رہوں گا۔ آمین۔ زبور 27 جو ہے وہ داؤد کا مزمور اور شکر گزاری کا مزمور۔ اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کے بندہ داؤد کے اوپر یہ مکاشفہ رویل ہوتا ہے، یہ بات عیاں ہوتی ہے کہ اس کی زندگی کا پشتہ، اس کی زندگی کی روشنی اور اس کی نجات یہوہ قدوس خدا ہے۔ اور جس شخص کی، جس بندے کی زندگی میں اس بات کا مکاشفہ کھل جاتا ہے کہ اس کی روشنی کون ہے، اس کی نجات کون ہے، اس کی زندگی کا پشتہ کون ہے، وہ زندگی میں کبھی بھی ڈاواں ڈول نہیں ہوتا، وہ ہراساں نہیں ہوتا، وہ خوف زدہ نہیں ہوتا، بلکہ وہ ایک مسیحی ایمان میں فتح مند زندگی گزارتا ہے۔ اور ایماندار کو یہ سمجھنا چاہیے، یہ جاننا چاہیے کہ یسوع مسیح ناصری جو خدا کا بیٹا، جو خدا کا کلمہ ہے، یوحنا 3:16 میں لکھا ہے، کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔
تو اسی لیے ہمیشہ کی زندگی ایمانداروں کی ہے، فتح ایمانداروں کی ہے، خدا کا جلال ایمانداروں کا ہے، ان کی مضبوطی، ان کی باطن میں روحانی پاکیزگی وہ ایمانداروں کی اس وجہ سے ہے کیونکہ یسوع مسیح زندہ ہے اور وہ ان کا خداوند ہے، اور جس کا خداوند یہوہ قدوس خدا ہے اس کو ڈرنے کی ضرورت نہیں، اور جس کی زندگی میں یہ مکاشفہ کھل جاتا ہے وہ ہمیشہ ایک فتح مند زندگی گزارتا ہے اور ایک ایمان سے بھری ہوئی زندگی گزارتا ہے۔ اور داؤد کہہ رہا ہے کہ میری روشنی خداوند اور میری نجات، مجھے کس کی دہشت ہے؟ اس کا خوف نکل گیا ہے، اس کو پتہ چل گیا ہے، وہ جانتا ہے، خدا کا بندہ، خدا کا خادم داؤد جانتا ہے کہ میری روشنی، اور روشنی جو ہے وہ ریپرزینٹ کرتی ہے پاکیزگی کو، وہ آپ کی نجات کو ریپرزینٹ کرتی ہے، آپ کے اندر انلائٹنمنٹ، اور روشنی جو ہے وہ کلام کے وسیلہ سے آپ کی زندگی میں آتی ہے۔ جب کلام کی سچائیاں ایماندار کی زندگی میں کھل جاتی ہیں تو آپ کی زندگی میں روشنی آ جاتی، تنویر آ جاتی ہے، اور آپ جان جاتے ہیں کہ خداوند کون ہے، یسوع کون ہے، یہوہ قدوس خدا جو ابراہیم، اسحاق اور یعقوب کا خدا ہے وہ کون ہے، اور وہ میری زندگی میں کیا کچھ کر سکتا ہے۔ اور دوسری بات وہ کہتا ہے کہ میری نجات خداوند ہے۔ پہلی بات روشنی اس کی ہے، اور دوسری بات نجات خداوند اس کی ہے۔ اور نجات جو ہے اس کے لیے جو لفظ ہے وہ سوزو لفظ یونانی کا لفظ ہے، اس کے لیے ہے کہ میری زندگی، میری نجات، میری گناہوں سے مخلصی، رہائی یسوع مسیح ناصری کے کلوری سے، اس کے صلیب سے، اس کے کفارے سے مل جاتی۔ تو جب ہماری زندگی میں نجات کا مکاشفہ کھل جاتا ہے، کلوری کا مکاشفہ کھل جاتا ہے، جب ہماری زندگی میں ابدی رہائی آ جاتی ہے، باطن میں رہائی آ جاتی ہے، ہماری روح آزاد ہو جاتی ہے، تب ہم اپنے خدا کو جان جاتے ہیں اور ہمیں کسی کی دہشت نہیں رہتی۔ ہماری زندگی سے ہر طرح کی دہشت، ابلیسی خوف، اور ہماری زندگی سے ہر طرح کی نا امیدیاں جاتی رہتی ہیں، کیونکہ روشنی آ جاتی ہے، ہماری زندگی میں نجات آ جاتی ہے، ہماری زندگی میں صلیب کا مکاشفہ کھل جاتا ہے، اور خدا اپنے لوگوں کو رہا کر دیتا ہے، ظلمتوں سے ہماری زندگیوں کو نکال دیتا ہے، دلدلوں سے زندگیوں کو نکال لیتا ہے، اور ہماری زندگیوں کو گناہ کی کیچ سے نکال کر اپنے جلال کے لیے استعمال کرتا ہے۔ پھر کہتا ہے کہ خداوند میری زندگی کا پشتہ، مجھے کس کی ہیبت، زندگی کا پشتہ، مجھے کس کی ہیبت۔ آپ جانتے ہیں کہ سیلاب آئے ہوئے ہیں اور بہت سے دیہات، گاؤں جو ہیں وہ بہہ گئے ہیں سیلاب میں، لیکن جس شہر کے گرد، میں پچھلے دنوں سن رہا تھا، کل بھی بہت سے لوگ بتا رہے تھے کہ نوشہرہ کے گرد انہوں نے بند لگایا، اور بند جو لگانے کی وجہ سے وہ شہر بچ گیا۔ 2010 میں جو سیلاب آیا تھا تو بند نہ ہونے کی وجہ سے نوشہرہ شہر ڈوب گیا، لیکن اب جو انہوں نے، تو جو پشتہ ہے وہ بند کو کہتے ہیں۔ اس کے لیے جو لفظ ہے عبرانی کا معاذ لفظ ہے، اس کا مطلب ہے کہ ایسا سٹرونگ ہولڈ، ایسا قلعہ، ایسی بنیاد، ایسا پروٹیکشن جو میرے خدا نے سیلابوں کے سامنے، میرے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے، اور دنیا میں جتنے مرضی سیلاب آ جائیں، جسمانی سیلاب کی نہیں، روحانی سیلاب، ایماندار کی زندگی پر، انسان کی زندگی پر جو مرضی سیلاب آ جائے، نا امیدیوں کے سیلاب آ جائے، بحران آ جائے، بیماریوں کے سیلاب آ جائے، کس قسم کا مرضی سیلاب آ جائے، جس کا پشتہ خدا ہے اس کو کسی کی دہشت نہیں ہے۔ اس کا شہر بچ جاتا ہے، اس کی زندگی بچ جاتی ہے، اس کا خاندان بچ جاتا ہے، اور یسوع مسیح ناصری کا لہو، اس کے پاکرو کی قدرت ایمانداروں کے گرد حصار ہے، پشتہ ہے، پروٹیکشن ہے۔ اور جب ایماندار کے گرد یسوع مسیح کا حصار بن جاتا ہے، بند لگ جاتا ہے، پروٹیکشن لگ جاتی ہے، اس کے لہو کی قدرت ڈھانپ لیتی ہے، تو ایماندار کو کسی چیز کا دہشت نہیں رہتی، کسی چیز کی ہیبت نہیں رہتی، بلکہ وہ ہر طرح کے خوف سے، ہر طرح کی پریشانی سے، ہر طرح کے دکھوں سے باطن میں آزاد ہو جاتا ہے۔ ہم پولس اور سلاس کو دیکھتے ہیں کہ وہ قید خانے میں ہیں، ان کے پاؤں جو ہیں وہ کاٹھ میں ٹھکے ہوئے ہیں، اور جیل کے آخری حصے میں وہ قید ہیں، جسمانی طور پر وہ بہت مشکل میں ہیں، لیکن ہیبت نہیں ہے، خوف نہیں ان کی زندگی میں، دہشت ان کی زندگی میں کیوں نہیں؟ کیونکہ ان کی زندگی
میں کلام کی روشنی کھل گئی، دمشق کی راہ پر پالوس پر یسوع مسیح ناصری کا جلال، اس کی روشنی چمکی، اس کو نجات مل گئی، اس کے اندر روشنی آ گئی، وہ اندر سے آزاد ہو گیا، اور جب اندر سے آزاد ہو گیا تو اس کو جس مرضی قید میں رکھو، وہ وہاں پر بھی بلند آواز سے آدھی رات کے قریب وہ خدا کی پرستش کر رہے ہیں، خدا کی شکر گزاری کر رہے ہیں، اور لکھا ہے کہ جب وہ پرستش کر رہے ہیں، شکر گزاری حمد کے گیت گا رہے ہیں، تو بیڑیاں کھل گئیں، خدا نے ان کو آزاد کر دیا۔ دنیا کا خوف تھا، رومی جو سینچورین تھے ان کا خوف تھا، دوسرے قید کا خوف تھا، بیڑیوں کا خوف تھا، لیکن ان کے اندر کوئی خوف نہیں تھا، ان کے اندر کوئی دہشت نہیں تھی، ان کے اندر کوئی ہیبت نہیں تھی، ان کے اندر شکر گزاری تھی، ان کے اندر پرستش تھی، ان کے اندر خدا کا جلال تھا، ان کے اندر خدا کی حضوری تھی، ان کے اندر نجات کا مکاشفہ تھا، صلیب کی قدرت عیاں تھی، اور آسمان ان کے لیے اس جیل میں بھی کھلا ہوا تھا، یسوع مسیح دیکھ رہا تھا، اور ان کی بیڑیاں کھل گئی، اور وہ خدا کے لیے خدا نے ان کو آزاد کر دیا۔ اس لیے ایماندار کو یہ جاننا، یہ سمجھنا چاہیے کہ میری زندگی کا پشتہ کون ہے، میری زندگی کا بند کس نے باندھا ہوا۔ اگر میری زندگی کے اوپر بند نہیں ہے، میری زندگی میں نجات کا مکاشفہ نہیں کھلا، اگر مجھے یسوع مسیح کی پہچان نہیں ہے، تو اپنے خدا کو جانیں کہ وہ آپ کو آزاد کر سکتا ہے ہر طرح کے خوف، جس مرضی خوف میں، بیماری میں ہے، آپ لا علاج بیماریاں ہیں اس کے خوف میں ہے، جب ایماندار کی زندگی میں یسوع مسیح کی صلیب کا مکاشفہ کھل جائے گا، خدا کے لوگوں کی زندگی میں کلوری کا مکاشفہ کھل جائے گا، برے کے خون کی قدرت کا مکاشفہ کھل جائے گا، تو یوحنا کہتا ہے کہ میں نے پھر آسمان کو کیا دیکھا؟ کھلا ہوا دیکھا، اور کیا دیکھتا ہوں کہ ایک تمار ہے جو 7 مہروں سے بند کیا گیا، اور کہتا ہے کہ میں نے پوچھا کیا اس کو کوئی کھول سکتا ہے؟ فرشتے نے پوچھا، تو اس نے کہا نہیں، نہ کوئی آسمان پر۔ پھر اس نے کہا ہاں ایک ہے جس نے فتح پائی ہے، جس نے موت پر، قبر پر، ابلیس پر فتح پائی ہے، وہی 7 مہریں کھولنے کے قابل ہے، وہی ہے جو ہمیں آزاد کر سکتا ہے، وہی ہے جو ہمیں رہا کر سکتا ہے، وہی ہے ہمیں دہشتوں سے، ہمیں ہیبتوں سے، ہمیں تاریکیوں سے، اندھیروں سے، ظلمتوں سے ہمیں نکال سکتا ہے، کیونکہ وہ زندہ خدا ہے، وہ قادر مطلق خدا ہے۔ اس نے کہا دیکھ میں مر گیا تھا اور اب میں زندہ ہوں، موت اور عالم ارواح کی کنجیاں میرے پاس ہیں۔ آپ کا زندگی کا اختیار آپ کے خدا کے پاس ہے۔ ایماندار جو سن رہے ہیں وہ اس بات کو اپنے ذہن میں بٹھا لیں کہ آپ کا کوئی بھی شخص، کوئی آپ کا دشمن ابلیس کچھ نہیں بگاڑ سکتا جب تک آپ کا کنٹرول آپ کے خدا کے ہاتھ میں ہے۔ آپ اپنے خدا کے ہاتھ میں سیو ہیں، آپ اس کے ہاتھ میں جو ہیں وہ بالکل محفوظ ہیں، کیونکہ یہوہ قدوس خدا آپ کا باپ ہے، کیونکہ اس نے یسوع مسیح میں آپ کے لیے اپنی جان قربان کی ہے اور آپ کے لیے فدیہ دیا ہے، تاکہ آپ بچ جائیں، ہم بچ جائیں، اور ہم اس کے جلال کے لیے استعمال۔ اور وہ کہتا ہے، داؤد کہتا ہے کہ مجھے دہشت ہی نہیں کسی کی چیز کی، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ میری زندگی کی روشنی، میری نجات اور میری زندگی کا پشتہ، سیلاب آئیں گے، بحران آئیں گے، تنگیاں آئیں گی، پرسیکیوشنز ہوں گی، لیکن پرسیکیوشن میں آپ کی زندگی کے گرد آپ کا خدا کی باڑ ہے، بند لگا ہوا ہے، سٹرونگ ہولڈ ہے، اور جس کے گرد یہوہ خود قدوس خدا کے فرشتوں کا سٹرونگ ہولڈ ہوگا، برے کے خون کی قدرت جن کی حفاظت کرے گی، وہ کبھی بھی ڈاواں ڈول نہیں ہوں گے، وہ ہمیشہ فتح مند زندگی گزاریں گے۔ اور پھر کہتا ہے کہ جب شریر یعنی میرے مخالف، میرے دشمن میرا گوشت کھانے کو چاڑائیں اور ٹھوکر کھا کر گر پڑیں، خواہ لشکر خیمہ زن ہو میرا دل نہیں ڈرے گا، خواہ میرے مقابلے میں جنگ برپا ہو تو بھی میں خاطر جمع رکھوں۔ اس کے اندر، ایماندار کے اندر، خدا کے لوگوں کے اندر ایک اطمینان ہوتا ہے، ایک سکون ہے، ایک ان کے اندر ایک تسلی ہے، اور وہ تسلی کہاں سے ملتی ہے؟ خدا کے کلام سے، پاک روح کی حضوری سے۔ دعا میں ٹھہر جائیں ہمیشہ۔ اگر آپ کے بحران ہے، پریشانی ہے، تنگی ہے، دکھ ہے، تکلیف ہے، تو یسوع مسیح کے پاس آ جائیں، وہ آپ کی مشکلوں کا مداوع ہے، وہ آپ کی تنگیوں کا، آپ کے بحرانوں کا، آپ کی پریشانیوں کا ازالہ کرے گا۔ اور کوئی نہیں ہے دنیا میں، سب فانی ہے، لیکن رہے گا نام صداتی کر مسیدہ، کیونکہ آسمان کے تلے، زمین کے اوپر آدمیوں کو کوئی دوسرا نام نہیں بخشا گیا جو نجات دے، رہائی دے، چھٹکارا دے، کفارہ دے، زندگی دے اور ابدی زندگی دے۔ اس نے کہا میں آیا تاکہ تم زندگی پاؤ اور کثرت کی زندگی پاؤ۔ یسوع مسیح ناصری آپ کی زندگی کو
आसमानों की ज़िंदगी बना देगा, इस ज़मीन की ज़िंदगी को जलाल की ज़िंदगी बना देगा, और हमेशा आप उसमें अपनी कुव्वत को, अपनी तसल्ली को, अपनी उम्मीद को, अपनी ज़िंदगी को और अपनी खुशियों को पाएंगे। यहोवा कदूस खुदा आपको, आपके घरानों को अपने फ़ज़ल में हमेशा ढांपे रखे, संभाले रखे। आमीन। तो जी नाजरीन, बड़ा खूबसूरत मैसेज खुदा के खादिम ने आप तक पहुंचाया है। ज़बूर 27 में खुदावंद मेरी जान का पुश्ता है, ये ज़बूर नवीस दाऊद फरमाते हैं। और दाऊद हम देखते हैं कि उसकी ज़िंदगी में ये तजर्बा था, हालात वाक़यात रूनुमा होते हैं, लेकिन खुदावंद को वो अपनी जान का पुश्ता कहता है। और पादरी साहब ने बड़ा खूबसूरत मतलब बताया कि पुश्ते का मतलब है बंद। जिस तरह एक किताब है या बाइबल मुकद्दस को ये नीचे से आप देखते हैं कि बंद लगा होता है, कि ये जो सफ़े हैं इनको बिखरने वो ये बंद नहीं देता। इसी तरह हमारी ज़िंदगी के हालात या सिफ़ात को जब बंद खुदावंद यसु मसीह लगा देता है तो हम बिखरते नहीं। इस दुनिया के अंदर तीरगी, वैरानी, ख़राबी, ज़िंदगी बदमज़ा होने लगती है, लेकिन ईमानदार जब खुदावंद में कायम रहता है और दाऊद की तरह कहता है वही मेरी जान का पुश्ता है, तो खुदावंद आपकी ज़िंदगी में से हर एक उठने वाला तूफ़ान, सैलाब रोकने की कुदरत रखता है। अगर दाऊद की तरह खुदावंद को आप कहें कि वही मेरी जान का पुश्ता है, मेरी ज़िंदगी का पुश्ता है, मुझे किसकी दाशत, फिर हमें खौफ नहीं। और बाइबल मुकद्दस भी बयान करती है खुदा ने हमें दाशत का रूह नहीं बल्कि दलेरी का रूह दिया है। इसलिए रूहुल कुद्स आज भी हमें दलेर करता है, मोटिवेशन देता है। हमें ज़रूरत है खुदावंद के ताबे रहकर इस दुनिया में खूबसूरत ज़िंदगी बसर करें, और दूसरों के लिए जो मुश्किलात की कैद में बंद हैं, अबलीस के चुंगल में फंसे हुए हैं, मुश्किलातों और बीमारियों में जकड़े हुए हैं, उनके पास जाकर कलाम की बातों से हमें उनको हौसला देने की ज़रूरत है कि यसु खुदा का बेटा हमारी जानों का पुश्ता है। जब उसको हम अपनी ज़िंदगी में उतार लेते हैं तो हम हर तरह से महफूज हो जाते हैं। मैं ईमान रखता हूँ यकीनन आप बरकत पा रहे हैं। तो नाजरीन, अब वक्त हुआ चाहता है हम आपके लिए दुआ करेंगे। मैं ईमान रखता हूँ कि खुदावंद जो हमारी ज़िंदगियों का पुश्ता, जानों का पुश्ता, हमें किसकी दहशत, किसी का हमें खौफ नहीं, क्योंकि रूहुल कुद्स की कुदरत से खुदा ने हमें चारों तरफ से संभाल कर रखा है। आप जहाँ कहीं से हमें वॉच कर रहे हैं, मैं ईमान रखता हूँ खुदा का बेटा यसु मसीह जो वादों में सच्चा है वो स्टूडियो में भी हमारे दरमियान मौजूद है, और वो आपके पास भी मौजूद है, क्योंकि वो लामहदूद है। और उसने कहा जहाँ 2 या 3 मिलकर मेरे नाम से जमा होंगे मैं वहाँ मौजूद हूँ। तो आइए अपनी आंखों को बंद करेंगे, सरों को झुकाएंगे, हम तमाम खादमीन आपके लिए दुआ करेंगे। और ईमान रखिए कि यस्सु आज आपको छुएगा, निजात देगा, शिफा देगा और आप बरकत पाएंगे। आइए दुआ करेंगे। खुदावंद प्यारे आसमानी बाप, कादर मुतली खुदा, हम यस्सु मसीह के नाम से तेरे लोग होने की हैसियत से अपनी रूह जान बदन पर ए खुदावंद यस्सु मसीह का खून लेकर तेरे फजल के तख्त के सामने आते हैं। इकरार करते हैं कि तू कल, आज बल्कि अब तक यकसा खुदावंद है, और तूने वादा किया कि मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। ए खुदावंद, तूने ये भी एक बड़ा वादा किया कि जहाँ 2 या 3 मिलकर मेरे नाम से जमा होते हैं मैं वहाँ मौजूद हूँ। हम ईमान रखते हैं कि तू हमारे दरमियान मौजूद है, और तू अपना कलाम नाजिल फरमाकर अपने लोगों को शिफा देता है। हम यीशु मसीह के नाम से जितने लोग इस वक्त ए खुदावंद हमें लाहौर शहर से, पाकिस्तान के किसी गांव से, किसी सूबे से, किसी एरिया से और पाकिस्तान से बाहर भी जो लोग हमें वॉच कर रहे हैं, यीशु मसीह नासरी के पाक नाम से हर तरह की बीमारियों को, हर तरह की दर्दों को, हर तरह की दाशत को यीशु के नाम से हुक्म देते हैं कि खुदावंद इन बीमारों को छू, शिफा बख्श। हम यीशु के नाम में हर तरह के हेपाटाइटिस A, B, C, हर तरह की शुगर, हर तरह के ब्लड प्रेशर, हर तरह के कैंसर, हर तरह की रसौलियाँ, हर तरह की दर्दों के साथ यीशु के पाक नाम से कलाम करते हैं, सारी बीमारियां जाती रहें। ए खुदावंद अपने प्यारों को छू दे और यीशु के नाम में शिफा दे। जो ए खुदावंद अभी भी गुनाह में ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, आज मुकम्मल तौर पर अपने गुनाहों से
तौबा करें और नई ज़िंदगी का आगाज़ करें और यीशु मसीह इनकी ज़िंदगियों में इज़्ज़त और जलाल पाए। इसी तरह दुआ करते हैं अपने प्यारे भाई पास्टर इमरान फजल के लिए, सिस्टर मैविश के लिए, इनकी ज़िंदगियों पर, इनकी खिदमत पर, इनके ख़ानदानों पर यीशु के नाम से तेरी बरकत को चाहते हैं। और दुआ आखिर में करते हैं अपने मुल्क पाकिस्तान के लिए, खुदावंद पाकिस्तान के वज़ीर आज़म पर, वज़ीर आला पर, अदलिया पर, पाक फ़ौज पर, तमाम इंटेलिजेंस इदारों पर और तमाम सूबे के रहने वालों लोगों पर ए खुदावंद जो इस वक्त मुश्किलात का शिकार हैं सलाब की वजह से, हम यीशु मसीह के नाम से ए खुदावंद हुक्म देते हैं कि हर तरह के ख़तरात यीशु के नाम में टल जाएं। ए खुदावंद अपने लोगों को महफूज कर, पाकिस्तान का हर एक बासी जहाँ कहीं बसता है, मुश्किल के अंदर है, तो हम यीशु के नाम में आज़ादी का ऐलान करते हैं। हम यीशु के नाम में ए खुदावंद उनके लिए तसल्ली और इत्मीनान की दुआ करते हैं। हम यीशु के नाम में उनके लिए रोज़गार की दुआ करते हैं। हम यीशु के नाम में उनके घर के लिए बरकत की दुआ करते हैं। पाकिस्तान के हर एक मर्दो ज़न को, हर एक फ़र्दो बशर पर तेरा हाथ चाहते हैं। खुदावंद पाकिस्तान को संभाल कर अपनी पनाह में रख। हम ईमान रखते हैं तूने हमारी दुआ को सुना और कबूल फरमाया, यीशु मसीह के नाम में, आमीन। तो जी नाजरीन, हमने आपके लिए दुआ की है। हम ईमान रखते हैं कि यकीनन आपने बरकत पाई है। आप ज़रूर अपनी गवाही हम तक पहुंचाएंगे। आपके अच्छे फीडबैक के लिए भी हम आपकी शुक्रगुजारी करते हैं। तो अपना ख्याल रखिएगा। अब वक्त हुआ चाहता है, लेंगे आपसे इजाज़त। तो पादरी साहब, थैंक यू वेरी मच। आपका भी, आपने खूबसूरत कलाम हमारे नाजरीन के सामने शेयर किया। मेरी दुआ है खुदावंद आपको, आपकी मिनिस्ट्री को और ज़्यादा बरकत बख्शे। इसी तरह सिस्टर जी, आपका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। आपने बड़ी खूबसूरत गवाही हमारे नाजरीन की इंकरेजमेंट के लिए शेयर किया। मैं दुआ करता हूँ खुदावंद आपको भी बरकत दे। तो पादरी एडिसन, आपका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। खुदावंद आपको, आपकी खिदमत को, आपकी फैमिली को बरकत बख्शे। तो नाजरीन, अपना ख्याल रखिएगा। फिर मिलेंगे नए मेहमानों के साथ, कलाम की नई गुफ्तो शनीद के साथ। गॉड ब्लेस यू ऑल। पाकिस्तान जिंदाबाद।